एक नाम नहाद ऑर्गेनाइजेशन है, जब पार्टी है, जो मुल्क दुश्मन पार्टी है, जिसका नाम है जीएसएम पार्टी। यहाँ पे फ़लस्तीन के ऊपर इतना ज़ुल्म और बर्बरियत हो रही है, इतना ज़ुल्म बच्चों पे, छोटे बच्चों पे, मासूम बच्चों पे इतना ज़ुल्म हो रहा है और हम उनको कंडेम कर रहे हैं। शहीद हैदर मलिक सलीम साहब, जिन्होंने बहुत सख्त एक्शन लिया है और हंगामी मीटिंग का ऑर्डर जारी किया है पूरे मुल्क के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर इस चीज़ के खिलाफ खड़ी हुई है और बिलखुलूस देखें जो पूरी दुनिया का दुश्मन है ना इसराइल। Assalamu alaikum and what's up, hello family, welcome back to our channel Hello Vlogs. Today we are with another video with another vlogs. So boys, अल्हम्दुलिल्लाह आपके साथ आज का एक और vlog। उम्मीद करता हूँ मेरे देखने वाले मेरे तमाम मेरे भाई मेरी बहनें मेरी अंकल आंटी चाचा चाची ताई ताई नाना नानी सब खैर ऑफिस से होंगे। उम्मीद करता हूँ मेरे देखने वाले तमाम मेरे व्यूअर्स सब आप सबका वेलकम बैक हो गया है हमारे चैनल पे। आज का दिन जो है बड़ा स्पेशल दिन है। उसकी वजह क्या है कि आज जो है हमारी एक पॉलिटिकल मीटिंग है। पॉलिटिकल मीटिंग का एजेंडा क्या है वो भी मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले अपना व्लॉग शुरू करते हैं। लेकिन अगर अभी तक आप चैनल पे नए हैं और अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और प्रेस द बेल आइकन बटन फॉर लेटेस्ट और न्यू व्लॉग, बिकॉज इस चैनल पे आपका भाई डेली व्लॉगिंग लेके आता है आपको एंटरटेन करने के लिए। सो बाय विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम अपना व्लॉग शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहने वाला है। अच्छा बॉयज, तो आज की जो मीटिंग है ना हमारी, इसका जो मेन एजेंडा ये है कि गुज़िश्ता कुछ दिन पहले सिंध के अंदर एक नाम नहाद ऑर्गेनाइजेशन है, जब पार्टी है, जो मुल्क दुश्मन पार्टी है, जिसका नाम है जीएसएम पार्टी। उस पार्टी ने इज़राइल का झंडा लहराया है एहतजाज के अंदर और साथ में इंडिया का झंडा एहतजाज में लहराया है। और उनकी जो भी मतलब उनका एजेंडा था और उनके जो भी डिमांड्स वगैरह थी वो एक अपनी जगह पर है। लेकिन इस सिनेरियो के अंदर जहाँ पे फ़लस्तीन के ऊपर इतना ज़ुल्म और बर्बरियत हो रही है, इतना ज़ुल्म बच्चों पे, छोटे बच्चों पे, मासूम बच्चों पे इतना ज़ुल्म हो रहा है और हम उनको कंडेम कर रहे हैं। पूरी उम्मत मुसलमा जो है पूरी दुनिया के अंदर इस चीज़ के खिलाफ खड़ी हुई है और बिलखुलूस पाकिस्तान एक इज़राइल दुश्मन मुल्क है, इंडिया दुश्मन मुल्क है, जहाँ पर हम अपने हमारी ईमान की जंग है इज़राइल के साथ और वहाँ पर हमें ठेस पहुँचाने के लिए, पाकिस्तानियों को हर्ट करने के लिए एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, जिसके अंदर वो इज़राइल का झंडा और इंडिया का झंडा लहरा रहे हैं। जो भी आपकी डिमांड्स है, सब डिफरेंट थिंग, लेकिन इस तरीके से आप मुसलमानों के दिलों को 22 करोड़ अवाम है, 24 करोड़ अवाम है समथिंग, आप मुसलमानों के दिलों की आवाज़ारी नहीं कर सकते। इसी सिलसिले में हमारे चेयरमैन शहीद हैदर मलिक सलीम साहब, जिन्होंने बहुत सख्त एक्शन लिया है और हंगामी मीटिंग का ऑर्डर जारी किया है पूरे मुल्क के अंदर। लगा तो इस सिलसिले में कराची की जो क्यादत है, जिसमें मैं खुद वाइस प्रेसिडेंट कराची हूँ और हमारे जो वो हैं प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर मतलूब साहब, आज हंगामी मीटिंग का इनेकाद रखा गया मिलेनियम मॉल पे। एजेंडा यही है कि इसके ऊपर जो है ना दमादम मस्त कलर करना है और हो सकता है कि एहतजाज कॉल करें या कुछ भी कर सकते हैं। वो जो भी होगा देखा जाएगा। शाम में 7 बजे मीटिंग है, वहाँ जाएँगे, लेकिन अभी फिलहाल मैं शॉप पे जा रहा हूँ, उसके बाद हम जाएँगे वहाँ पर। जो भी मामलात होंगे सब देखेंगे, आपके सामने ही होगा और इंशाअल्लाह पूरा व्लॉग बनाऊँगा इस सिलसिले में, ताकि जो मुल्क दुश्मन अनासर हैं, उनको उनके अंजाम तक पहुँचाया जाए। अच्छा, मैं आपको एक मज़े की बात बताऊँ कि ये कोई 1-2 दिन पहले की बात नहीं है। इस दिन को तकरीबन आज हफ़्ता हो गया है ये हरकत करे हुए। कोई भी सियासी बयानिया नहीं आया या कोई भी हुकूमत की तरफ से रद्द अमल या कोई एक्शन नहीं आया। तो हम भी काफ़ी दिनों से देख रहे थे कि शायद कुछ एक्शन हो जाए, लेकिन एक्शन तो 24 घंटे के अंदर-अंदर हो जाना चाहिए था। लेकिन अभी तक कोई एक्शन नहीं हुआ और वो क्यों नहीं हुआ, उसका एक पूरी तफ़सीली वीडियो है जो कि हमारे पेज पे भी मिल जाएगी। पार्टी का जो पेज है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। शेर भाई की वीडियोज़ वगैरह ओवरऑल उस पे डिस्क्रिप्शन में होगी। आप जाके देखिए शहीद भाई की ज़ुबानी, शहीद भाई ने पूरा इस पे बयानिया दिया हुआ है कि वो क्यों नहीं कंडक्ट कर पाए इस चीज़ को। है ना, फरियाद अली हमारे पास आया है। फरियाद अली और मैं जो है ना जाने लगे हैं, कहाँ जाने लगे हैं? गुलबर्ग। हमें शूज़ लेने चाहिए और शूज़ जो है ना, है बहुत सारे शूज़ हैं, लेकिन बहुत पुराने शूज़ हैं। तो आजकल जो है ना बड़े मम्मी-डैडी शूज़ नए-नए चल रहे हैं ना, वो है नहीं मेरे पास। तो मैं काफ़ी दिनों से प्लान बना रहा है शूज़ लेने, लेकिन मैं अकेला जा नहीं सकता। अब शेर अली आया है और चलते हैं फिर वहाँ पे शूज़-वूज़ लेते हैं और फिर देखते हैं कि क्या सीन है। अभी आपके भाई ने ये शूज़ पहना है और शूज़ बड़ा कोई नस्ली शूज़ है, लेकिन थोड़ा-सा छोटा है। अभी हमने बोला एक साइज़ बड़ा मँगाओ और इसकी पूछते हैं प्राइस क्या है। अच्छा जी, अभी हमने एक और शूज़ ले लिया है। ये भी बड़ा कोई ज़बरदस्त शूज़ है, मज़े का शूज़ है। अभी आपका भाई नंगे पाँव घूम रहा है पूरी दुकान पे। अभी यहाँ और भी वैरायटी है, मैं देखता हूँ, पसंद करता हूँ। 4 जोड़ी ले रही है अल्हम्दुलिल्लाह। 1, 2, 3, 4 5 हैं? 5 नहीं है? 3 शूज़ हो गए, 2 जॉगर हो गए। नहीं, 2 कर शूज़ हैं और 2 जॉगर्स हैं। एक पैटर्न वाला है, मैं तो फुल ब्लैक पैटर्न वाला। नहीं, नहीं, वो नहीं, वो नहीं, वो नहीं, वो नहीं, वो नहीं। व्हाइट वो सिर्फ हाँ, वो डाल रहे हैं। शूज़ हो गए भाई।
بھائی شیر علی بھی جوش میں آ گیا. شیر علی نے بھی ایک جوس لے لیا ہمارے سیم اس کی طرح. شوز لے لیا شوز. ابھی تو سیم کیوں لے رہا ہے شیر علی؟ اس میں کوئی اور کلر نہیں ہے انکل؟ کیا کلر ایک ہی ہے. کلر ایک ہی ہے. چلو بھائی چلو کوئی بات نہیں, تو اچھا لگ رہا ہے یہ. اچھا جی وائس شاپ پہ ہم لوگ آ چکے ہیں. سامان ہم نے سائڈ میں رکھ دیا ہے. ابھی کا سین یہ ہے کہ ابھی ہم نے میٹنگ پہ جانا ہے. میٹنگ پہ جانا ہے 7:30 بجے تک. ابھی ٹائم ہو رہا ہے تقریباً 6:15 6:45. تو میں نے داڑھی شاڑھی بھی بنواؤں گا اور بال شال بھی بنوانے, اگر وہاں جائیں تھوڑا سا فریش لک ہو. صبح سے خجل خوار ہو رہا ہے دھوپ میں اور گرمی میں. شیر علی کے ساتھ یہ بیچارہ بھی میرے ساتھ خجل خوار ہو رہا ہے صبح سے. ابھی شیر علی جی بھائی. کوئی خجل خوار تو نہیں ہو رہا تو؟ نہیں یار, خواری کیا ہے, اس میں کام سے آئے, ابھی کیا ہوا مسئلہ تھوڑی, ابھی جانا ہے میٹنگ میں, وہ فریش ہو گیا. فریش ہو کے سو چلتے ہیں. اچھا جی بوائے سین یہ ہے کہ شیوے بنانے کا ٹائم میرے پاس نہیں ہے اس ٹائم پہ, چونکہ میں دکان پہ بیٹھا ہوا تھا. لیکن ابھی میں نکلنے لگا وہاں پر. اب پتہ نہیں وہاں پر وہ لوگ آئے ہیں نہیں آئے ہیں, مجھے نہیں پتا, چونکہ میں کال کر رہا ہوں کسی کا نمبر لگ نہیں رہا. تو لیٹس سی, دیکھتے ہیں. اگر بیٹھے ہوں گے تو چلو میٹنگ کر لیں گے, نہیں بیٹھے ہوں گے تو تھوڑا سا ویٹ کر لیں گے. جو بھی ہوگا دیکھ لیں گے کیا سین ہے. شیر علی بھی ساتھ ہے, ابھی میں بھی ساتھ ہوں. کوٹ شرٹ پہ پہنوں پھر چلتے ہیں. چلو بھائی کوٹ شرٹ پہن ڈالو بھائی, ریڈی ہو گیا ہے اور لیٹس گو. ابھی تک کوئی بھی نہیں آیا, چونکہ میں تو 5-10-15 منٹ پہلے آ گیا ہوں. تو ابھی ان کو کال کرتے ہیں کہ بھائی ہم لوگ لوکیشن پہ پہنچ چکے ہیں, اور جیسے ہی کوئی آتا ہے سیٹنگ میں آتے ہیں. میٹنگ تو ہماری ہوتی ہے اسی جگہ پہ, ہوٹل کی جگہ, کھلی انوائرمنٹ میں, اور تاکہ سب کو ایزی ٹو کنوے رہے آنے میں. اور دیکھتے ہیں کہ کیا سین ہے. میں ان کو کال کرتا ہوں پھر لیٹس سی. جی باقی تمام ساتھی ابھی تک نہیں ہے, آدھا گھنٹہ ہو گیا ہم لوگ یہاں پہ ویٹ کر رہے ہیں. ابھی صرف ایک ساتھی ہمارے ہیں, سہیل بھائی. سہیل بھائی کیسے ہیں, خیریت سے؟ وعلیکم السلام. الحمدللہ الحمدللہ. سہیل بھائی آئے ہیں. سہیل بھائی کے ساتھ ابھی سہیل بھائی نے بھی کال کری ہے. ابھی دوسرے لوگ بھی آتے ہیں, پھر میٹنگ ایجنڈا ہمارا اسٹارٹ ہوگا کہ میٹنگ ہے. سہیل بھائی آج کی جو میٹنگ ہے یہ بڑا اہم مسئلے پہ میٹنگ ہے, اور بڑا یار اہم بیسک ایجنڈا جو ہے ہے. نا کہ دیکھیں, جو پوری دنیا کا دشمن ہے نا اسرائیل, ٹھیک ہے, اور ہمارے پاکستان میں کچھ نااہل جماعتیں ایسی ہیں جنہوں نے ان کا پرچم لہرایا. اور وقت جب دشمن عناصر سر پر موجود ہو, تو اس سارے سنہری کو دیکھتے ہوئے نا آج کی میٹنگ کا ایجنڈا ہے, اور یہ بڑا اہم ایجنڈا ہے. اور انشاءاللہ اس پہ پورا ہم اس پہ بات کریں گے, اور اس پہ جتنا ہو سکے گا ہم ہماری پارٹی کی طرف سے, یعنی کہ جو پارٹی کی ذات ہے, جتنا ہو سکے گا شور مچائے گی. کیونکہ جہاں غلط ہوتا ہے وہاں شہید سیالوی پہنچتا ہے, اور شہید سیالوی کے جو سپاہی ہیں وہ شہید سیالوی کے ساتھ ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ آج کا جو ایجنڈا ہوگا بڑا مضبوط ایجنڈا ہے, اور اس پہ ہم ہمارا ایمان کی جنگ ہے اور اس پہ اتریں گے انشاءاللہ. صرف گورنمنٹ پہ, ٹھیک ہے, کیونکہ گورنمنٹ اس کے اوپر ایکشن لے, ٹھیک ہے. تو اس کا سب سے بہترین جو پوائنٹ ہے نا وہ پریس کلب, ٹھیک ہے. دیکھیں عوام کو سوشل میڈیا سے ہر طرح کی انفارمیشن ملتی ہے, اور عوام نہیں دیکھتی, ٹی وی نہیں دیکھتی, وہ سوشل میڈیا. اچھا جی الحمدللہ ہماری میٹنگ ہو گئی ہے. اس ٹائم پہ جو کراچی کے مین لیڈران ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں, جن میں اجاز بھائی ہیں, حمزہ بھائی ہیں, احمد طاہر بھائی ہیں, اب سہیل بھائی ہیں. تو ہمارا جو مین ایجنڈا تھا وہ آج کا میٹنگ کا مکمل ہوا ہے, کہ جو ہم نے اس پہ ایکشن کرنا ہے وہ انشاءاللہ بہت جلد آپ کو بھی سمجھ میں پتہ چل جائے گا کہ ہم کیا ایکشن کرنے جا رہے ہیں. قبل از وقت میں اس چیز کی اناؤنسمنٹ نہیں کروں گا اپنے ولاگ کے اندر, جب تک ہمارا اناؤنسمنٹ نہیں جاتی کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. اور اس چیز سے میری جو آڈینس ہے ان کو بھی پتہ چل جائے گا کہ کیا سین ہے, کب ہم نے کیا کرنا ہے, وہ ساری ڈیٹیل انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر لازمی کروں گا. سو فی الحال ہماری میٹنگ اوور ہو گئی ہے. اب here we go. سو بوائز فائنلی شاپ پر ہم لوگ آ گئے ہیں, شاپ ہم نے کلوز کر دی ہے, اور اب ہم جا رہے ہیں اپنے گھر پہ. سو بوائز بلاگ کو بھی یہی کریں گے کیونکہ اور کچھ کرنے کو ہے نہیں. آئی ہوپ آپ نے یہاں تک بلاگ دیکھا ہوگا, اور if you really enjoyed this vlog, so please ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, اور پریس دا بیل آئکن بٹن فور لیٹسٹ اور نیو ولاگ. بیکاز آپ کو پتا ہے آپ کا بھائی یہاں ڈیلی مزے مزے کے ولاگ لے کے آتا ہے, کیونکہ آپ کے بھائی کا سین سائڈ ہے, گیم ٹائٹ ہے. سو بوائز مجھے اجازت, ملتے ہیں ایک اور ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.